बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, आज की ये नशिस्त बहुत ही ख़ास होने जा रही है क्योंकि इमरान खान साहब का जेल से एक पैगाम आया है। पाकिस्तान के मीडिया पर इमरान खान का नाम नहीं चलता तो ये पैगाम कैसे चलेगा, ये पैगाम क्या है और इमरान खान ने पाकिस्तान की आवाम के नाम अपने पैगाम में क्या कहा, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और फिर ये केस कौन सा है जिसकी हर रोज़ इमरान खान से जेल के अंदर तफ्तीश की जा रही है, ये भी आपको बताएंगे। और फिर अमेरिका इमरान खान साहब के हवाले से क्या कहता है और फिर पीपल्स पार्टी के एंटी एस्टेब्लिशमेंट होने का एक ड्रामा सामने आया, इस ड्रामे की मुकम्मल रुदात भी आपको सुनाएंगे। और फिर बाबू लोग के जो बच्चे हैं वो किस किस्म का पाकिस्तान बना रहे हैं और क्या बाबुओं से ये पाकिस्तान जो है वो संभल पाएगा, इसकी तफसील भी आज की इस नशिस्त में आपके सामने रखेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि खान साहब से जो उनके वकला है ना, उनके अलावा किसी को मिलने की इजाज़त नहीं है। उनकी अहलिया बुशरा बीबी उनसे मिलने गई तो उस वक्त भी उन्हें मिलने की इजाज़त जो है वो इब्तदाई तौर पर नहीं दी गई। फिर अदालत की बाकायदा मुताखलत है और उसके बाद उन्हें मिलने की इजाज़त जो है वो दे दी जाती है। उससे पहले भी हमने देखा कि वकला मिलने गए और मिलने की इजाज़त नहीं मिली, बल्कि बदले में उनके खिलाफ 2 मुकदमात जो हैं वो कर दिए गए। यानी कार सरकार में मुदाखलत की है, धमकियां दी हैं और मिलने इमरान खान को लीगल एड मुहैया करने के लिए गए थे, लेकिन बदले में 2 और मुकदमात जो हैं वो अपने ऊपर वापस करवा कर आ गए। ये पाकिस्तान में फस्तायत की अव्वलीन और आला मिसाल जो है आपको इस वक्त मिलेगी, जो कुछ पाकिस्तान की एक सियासी जमात के साथ जो है वो किया जा रहा है। व्यूअर्स, आपको बताएं कि अटक जेल में खान साहब से उनकी कानूनी टीम की मुलाकात हुई है। इसके बाद उनके वकला की जो मुलाकात जो हुई इमरान खान साहब से, उसका हाल अहवाल कौम के सामने रखा और वो क्या कहते हैं, इमरान खान की जेल में हालत कैसी है, हर शख्स ये जानना चाहता है। और सवाल यही है कि इमरान खान की अब तबीयत कैसी है, क्योंकि दूसरी तरफ से जो इमरान खान के दुश्मन है ना और जो मीडिया सेल चला रहे हैं, वहां से फेक अकाउंट से जिनके 25-25, 30-30, 35-35 के करीब फॉलोअर्स हैं और फेक तस्वीरों के जरिए यानी कारकुरान की तस्वीरें लगाकर वो अकाउंट से चलाए जा रहे हैं, वहां से ट्वीट्स की जा रही हैं कि इमरान खान के जेल में हालात जो हैं वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और वो बार बार सुपरिटेंडेंट को बुलाकर ये कहते हैं कि जनाब मेरी बात करवा दें। और फिर सुपरिटेंडेंट जो है ना वो आगे से कहता है कि जनाब ये मैंडेट मेरे पास मौजूद नहीं है, आप अपनी लीगल टीम को बात करें, लीगल टीम के सामने मुद्दा रखें। यानी अकल के अंधों को जो नकल के लिए ना भी अकल की ज़रूरत होती है, आप कम से कम ट्वीट तो ढंग की कर लो। और उस ट्वीट के अंदर इन्होंने अपना पोल ना खुद ही खोल दिया है और सुपरिटेंडेंट साहब से जो बात मंसूब की गई वो ये कह रहा है कि जनाब जिन्होंने आपको अंदर डाला है ना, आप उनसे बात करें। यानी उनका इशारा पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की तरफ था। इस ट्वीट से अगर मैं ये अखज़ करूं तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि मैंडेट की बात जो बार बार की जा रही है वकला के जरिए, आप उनसे बात करें। इसका कहने का क्या मतलब है? इसका मतलब यही है कि जनाब जो मुल्क के बड़े हैं, और इसकी एक और दलील भी मैं आपके सामने रख देता हूं। जब इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से एक टेलीविजन प्रोग्राम के अंदर यह बात कही गई, सवाल पूछा गया शाहिद खाकान अब्बासी साहब से, तो उन्होंने कहा कि जनाब हमने तो इमरान खान को गिरफ्तार नहीं किया, मुल्क के अंदर पीटीआई पर क्रैकडाउन हुआ, ये भी हमने नहीं किया। फिर पूछा कि भाई ये किया किसने है, तो इस पर वो खामोश हो गए, जेरे लब मुस्कुराए। और उनके जेरे लब मुस्कुराने के पीछे जवाब ये था कि भाईजान पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो ये कर रही है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एस्टेब्लिशमेंट को इस्तेमाल किया इमरान खान के खिलाफ, अपने मुकदमात को खत्म कराने के खिलाफ के हवाले से, और फिर इस्तेमाल करके अब इस मूड में लग रही है कि हमने इस एस्टेब्लिशमेंट को टिश्यू पेपर की तरह जो है कहीं ना कहीं फेंक देना है। चूंकि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने कंधा तलाश कर लिया है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का, जिसके बारे में वो कहते हैं कि भाई हम नहीं कर रहे, पहले आप ही करते रहे, पहले आप ही कहते रहे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं, देखें एस्टेब्लिशमेंट के बारे में तौबा नाउज़ कैसी बातें करते हैं। और फिर 9 मई के वाकयात के हवाले से आज तक जितना इस वाक़े को नून लीग ने और उनके इत्तेहादियों ने इस्तेमाल किया, शायद पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने भी इतना बार बार ये ना कहा हो कि रियासत के बारे में और रियासत के हवाले से जो कुछ किया गया, जितना
इन इत्तेहादियों ने और नून लीग ने इस्तेमाल किया, लंदन में बैठे नवाज शरीफ ने इस्तेमाल किया। व्यूअर्स, इन हालात में सुपरिटेंडेंट का ये जवाब जो उससे मंसूब किया जा रहा है, इस पूरे वाक़े की जो हकीकत है वो कौम के सामने रख रहा है कि अकल के लिए नकल के लिए अकल की आपको ज़रूरत होती है। और फिर कानूनी टीम के रुकन हैं उमैर नियाजी साहब एडवोकेट, उन्होंने इमरान खान की तबीयत के हवाले से बताया कि तबीयत ठीक है मगर दाढ़ी जो है उनकी बड़ी हुई है। इंतज़ामिया की जानिब से उन्हें शीशा और शेप बनाने का सामान आज मुहैया किया गया है। यानी फस्तायत की यह मिसाल है कि आप एक कैदी को उसके बुनियादी हकूक से जो है ना वो महरूम कर रहे हैं। इससे बड़ी मिसाल आपको नहीं मिलेगी जो इमरान खान साहब के साथ ये किया जा रहा है। और जानबूझकर शीशा और शेप बनाने का सामान जो है वो नहीं दिया जा रहा। आपको याद होगा जब बहुत सारे सहाफ़ियों को कुछ माह पहले गिरफ्तार किया गया और जिन लोगों को जेल में रखा गया ना, तो उनकी जेल में से बेयारो मददगार तस्वीरें बाहर आती थी। अगर चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं है तो उसे जानबूझकर उतारा जाता और फिर उसके ऊपर बाकायदा एक नेगेटिव प्रोपेगेंडा किया जाता कि देखो वक्त किस तरह बदल जाता है, आज ये लोग भी जेल के अंदर हैं। यानी किसी तरह भी कोई पैगाम जो है वो नेगेटिव जाए और पॉजिटिव पैगाम जो है वो नहीं जाए। और अगर किसी को मौका भी मिला ना, वो इमरान खान की तस्वीर इन हालात में उतार कर वो सोशल मीडिया पर वायरल भी कर देगा। आप बाहर बैठकर इमरान खान की किरदार कुशी कर रहे हैं। सोशल मीडियाज जो हैं पाकिस्तान के अंदर वो झूठ बोल रहे हैं और एक बाकायदा नैरेटिव जो है वो बिल्डअप किया जा रहा है। वहीं पर जेल के अंदर इस किस्म के घनौने इकदाम जो हैं वो जानबूझकर इमरान खान साहब के हवाले से किए जा रहे हैं। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले बारिश का पानी भी उस काल कोठरी के अंदर आया, फिर दिन के में कीड़े और मक्खियों की शिकायत इमरान खान साहब की तरफ से की गई। और फिर जो शिकायत है इन्हें जानबूझकर बढ़ाया जा रहा है कि एक जेल में बंदा रहता है, उसकी शिकायत जो हैं जब तक वो तकलीफ में नहीं आएगा किसी की अना को सुकून जो है वो नहीं मिलेगा। और फिर उमैर नियाजी साहब ये भी कहते हैं कि सिर्फ 6 लोगों में से सिर्फ उन्हें मुलाकात की इजाज़त जो है वो दी गई है। जेलर के रवैये के खिलाफ हम तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करेंगे क्योंकि अदालत से इजाज़त मिलने के बावजूद हुक्म पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा है। इस मुल्क के अंदर भाई हर दूसरा काम जो है वो तौहीन अदालत है। इस मुल्क के अंदर 24 करोड़ आवाम को उनके हक से महरूम कर दिया गया, तौहीन अदालत। यहाँ पर रोज़ जो है इंसाफ को बांदी बनाकर कोड़े उस पर बरसाए जाते हैं, लेकिन कोई तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं होती। अगर तौहीन अदालत की कार्रवाई होनी है ना, तो सबसे पहले इस मुल्क के चीफ जस्टिस के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए, क्योंकि वो अपने हुक्म पर अगर अमल दरामद नहीं करवा सकता तो इससे बड़ी फस्तायत क्या होगी, इससे बड़ी मजबूरी और लाचारी क्या होगी कि वो अपने हुक्म पर अमल दरामद नहीं करवा सकता। तो पहली तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के खिलाफ आनी चाहिए। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें, पैगाम इमरान खान का जो जेल से आया और यकीनन ये ताज़ा हवा का झोंका होगा उन तमाम लोगों के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो वर्कर जो इमरान खान के साथ सच्चे दिल के साथ खड़ा है, जो पाकिस्तान के हालात के बारे में कॉन्शियस है, वो चाहता है कि पाकिस्तान में तरक्की हो, पाकिस्तान के हालात बदलें। शहरियार अफरीदी जैसे लोग जो है इमरान खान के साथ जो खड़े हैं ना, ये उनके लिए भी एक हवा का झोंका है। अगर शहरियार अफरीदी और इनके वर्कर्स जेल जा सकते हैं तो खान साहब ने भी कह दिया है कि मुझे 1000 साल भी अगर तुमने जेल में रखना है तो रख लो, मुझे कोई परवाह नहीं है, मैं सब कुछ पाकिस्तान के लिए कर रहा हूँ। हो सकता था ना कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते, हो सकता था कोई डील कर ली जाती। आप तो पहले ही इल्ज़ाम इमरान खान पर ये लगाते रहे कि जनाब ये एक डील के तहत हुकूमत में आए, तो अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाए बकौल आपके, तो फिर ये आसान था इमरान खान के लिए ना डील कर लेना। लेकिन इमरान खान ने डील नहीं की, और डील ये है कि जनाब सिर्फ एक ऑप्शन दिया गया है कि आप मुल्क छोड़कर चले जाएं, पाकिस्तान जाने और हम जाने, और हम जो पाकिस्तान के मुहाफिज हैं वो पाकिस्तान की भरपूर हिफाजत कर लेंगे। यहाँ पर पाकिस्तान की हिफाजत का मामला नहीं है, यहाँ पर जमहूरियत की हिफाजत का मामला है। और जमहूरियत की हिफाजत कौन करेगा? वो पाकिस्तान की अवाम करेगी। ऐसा ऐसा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी याद आ रहा है ना कि हम सुप्रीम कोर्ट पे जाएंगे, उनका भी पोस्टमार्टम आज की इस नशिस्त पे करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, खान साहब ने यह भी कहा कि मुझे सहूलियात ना मिलने की कोई परवाह नहीं, 1000 साल तक भी मुझे जेल में रखा जाए तो कोई बात नहीं, बल्कि मैं इसके लिए तैयार हूं क्योंकि आज़ादी के लिए कुर्बानी देना पड़ती है। खान साहब की जो इस वक्त कैफियत है ना, वो कोई आम कैफियत नहीं है।
آپ کے پاس زندگی کی تمام آسائشیں، آپ نے ہر قسم کی زندگی گزار لی، خان صاحب خود کہتے ہیں. اب تمام چیزوں سے عمران خان کی ذات جو ہے نا وہ اوپر چلی گئی ہے، اور اسی لیے یہ پیغام اور یہ جو خان صاحب نے جو کہا کہ 1 سال تک مجھے 1000 سال تک بھی رکھیں، مجھے اپنی کوئی پرواہ نہیں ہے، اس لیے یہ بیانات جو ہے جاری کیے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ عمران خان اپنی ذات کے لیے پیغام جاری نہیں کر رہا، بلکہ یہ پیغام پاکستان کی عوام کے لیے ہے. عمران خان صاحب سے جیل میں نہ صرف ایک ہی کیس کے اوپر باقاعدہ انویسٹیگیشن جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اور وہ ہے جی سائفر کی تحقیقات. اور وکیل صاحب کی طرف سے تصدیق کی گئی ہے کہ FIN کی ٹیم نے اٹک جیل میں عمران خان سے سائفر کی تحقیقات کی ہیں، جس پر ان کا وہی پرانا موقف تھا کہ جناب میرے پاس تو یہ سائفر نہیں ہے، جن کے پاس یہ موجود ہے، میں وزیر اعظم تھا، اس کی حفاظت کرنا میرا کام نہیں ہے، آفس کا کام تھا، آپ ان لوگوں سے پوچھیں جن کے پاس تھا، اور اگر یہ غائب ہوا تو آپ ان لوگوں کے خلاف آپ نے کس قسم کی کارروائی کی. کوئی سوال، کوئی جواب جو آپ کو نہیں ملے گا. آپ کی منسٹری سے ضائع ہوا نا، اگر وہ ڈی کوڈڈ تھا جو آپ نے مقدمہ عمران خان پر کیا، کیا وہ کوڈڈ تھا؟ ڈی کوڈڈ پرچہ ضائع ہوا، وہ کیا تھا؟ اس کی بھی کوئی تفصیل نہیں لکھی گئی. یعنی ایک اور مقدمہ تیار کیا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان کو، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں نا، وہ جو ڈرامے کر رہے ہیں اپنی بیماری کے، جس طرح ہی وہ ٹھیک ہوں گے تو پھر آپ کو انصاف کرنا پڑے گا. ایک تو پہلے آپ کو ضمانت لینی پڑے گی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اپیل کا فیصلہ بھی کرنا پڑے گا. تو اس کو روکنے کے لیے یہ سارا ڈرامہ جو کیا جا رہا ہے کہ اگر ادھر سے کچھ ہو بھی جائے تو ہم نے ایک اور مقدمہ تیار کیا اور عمران خان کو اس میں سے نکلنا جو ہے وہ شاید ان کے لیے مشکل ہو جائے. آج زبیری صاحب نے ایک بات بڑی اچھی کی، اور خان صاحب کے وکلا کو یہ چاہیے تھا، کیونکہ وہ بھی کمپرومائز مجھے کہیں نہ کہیں ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ جن عدالتوں سے عمران خان کی ضمانتیں کینسل ہوئی ہیں، وہاں پر وکلا پیش ہو کر کہتے ہیں نا کہ جناب خان صاحب کیسے پیش ہوں گے، وہ تو جیل کے اندر ہے. لیکن کوئی پیش نہیں ہوا، اور عدالتوں کو خود بھی یہ نظر نہیں آتا کہ عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا. یہ ان وکلا کو چاہیے تھا کہ وہ عدالتوں میں پیش ہوتے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہاں پر بھی ایک کمپرومائز قسم کی وکالت جو ہے وہ عمران خان کے وکلا وہ کر رہے ہیں. ان کے بھانجے حسان نیازی صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے، اور اس کے بعد مشاورت بھی ان کی جاری ہے. لیکن ویورز، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اس پوری صورتحال کے اندر جو سائفر کا معاملہ ہے نا، تحقیقات آخر کار جیل میں کیوں ہو رہی ہیں، اور پھر یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمات چلانے کی کوشش ہے خان صاحب کے اوپر کیا، اور کیا عمران خان کو پاکستان کی سیاست سے مائنس کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے؟ میں اس کا جواب نہ کئی دفعہ آپ کو دے چکا ہوں، ہم بار بار یہ بات کرتے ہیں، لیکن یہ اس لیے بھی کرنا ضروری ہے کہ آپ جو مرضی کر کے دیکھ لیں، وقت کا مورخ عمران خان کو پاکستان کی سیاسی تاریخ سے مائنس کرنے کے موڈ میں نہیں ہے. اور جب وقت کا مورخ جو تاریخ دان ہے وہ اگر مائنس نہیں کر سکتا تو پھر کون مائنس کرے گا؟ عمران خان صاحب کے حوالے سے امریکہ کا بھی ایک بیان سامنے آیا ہے، اور نائب ترجمان صاحب یہ کہتے ہیں امریکی محکمہ خارجہ کے کہ پاکستان میں قیدیوں کے انسانی حقوق کا احترام کیا جائے. عمران خان کے معاملے پر بھی یہی پیغام ہے، اور جو پریس کانفرنس کی گئی اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستانی شراکت داروں سے کہتے ہیں کہ قیدیوں کے انسانی حقوق کا احترام کریں. اور عمران خان کے حوالے سے مزید انہوں نے بات یہ کی کہ جناب جو پاکستان کے اندر انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، ہم اسے کلوزلی آبزرو کر رہے ہیں، لیکن امریکہ نے گونگلوں سے مٹی جو تھی وہ جھاڑنی تھی، وہ انہوں نے جھاڑ دی ہے. لیکن ویورز، ایک اور بھی رول ہے جو بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، اور پچھلے 24 گھنٹوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک نیا رنگ ہمیں نظر آیا ہے. اب یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے کا ڈرامہ کر رہی ہے، یا ان کی دال جو ہے وہ نہیں گلی، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، چلیں اب ہم جمہوریت کا ڈرامہ کرتے ہیں اور 90 دن کی بات کرتے ہیں. پیپلز پارٹی نے انتخابات میں 90 روز سے زیادہ کی تاخیر کی اب کھل کر مخالفت کر دی ہے. پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ حلقہ بندیوں کے بعد ان کے خلاف اپیلیں ہوئی تو 1.5 سال انہی چکروں میں مزید آگے نکل جائے گا، اس لیے الیکشن 90 روز کے اندر ہونے چاہیے. پیپلز پارٹی کا یہ جو متوقع فیصلہ ہے، اور فیصل کنڈی صاحب نے یہ بھی کہا کہ آئین میں 90 دن کا ذکر ہے، غور کیجیے گا. فیصل کنڈی صاحب شاید اس دن عالم مدہوشی میں تھے، غائب تھے، لاپتہ تھے، کہاں تھے کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے، یا ان کی یادداشت ایک دم سے واپس آ گئی ہے. اور انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ آئین میں سپریم جو پیپر ہے پاکستان کا،
इसमें 90 दिन की बात है, इसमें हल्का बंदियों का जिक्र नहीं है, असम्बलियों की नशिस्तें भी नहीं बढ़ाई जा रही। इन्हीं हलकों की हदूद को कम ज़्यादा करना है, ये काम करना भी है तो 2 माह में मुकम्मल कर लिया जाए। पीपल्स पार्टी का इजलास बुलाकर फैसला करेंगे कि इलेक्शन में ताख़ीर के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाना है या नहीं जाना। अकल के अंधो, तुम्हें क्या याद नहीं था जब इमरान खान और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि पंजाब के अंदर 90 रोज में इंतखाबात करवाने, कहां गई थी तुम्हारी जमहूरी गैरत? इन लोगों ने अपनी सियासी गैरत को, जमहूरी गैरत को ना बेचकर खा लिया है। जब इनका कोई बच्चा किसी बड़ी कुर्सी पर बैठा हो और वो इक्तदार के मजे लूटे ना, तो ये लेफ्ट राइट करके ना कोई चक्कर चला लेते हैं। जब इनकी दाल गलती नहीं है ना, तो फिर इन्हें एक जमहूरियत याद आ जाती है और फिर ये कहेंगे डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज। तुम्हें हर लम्हा जमहूरियत के साथ जुड़े रहना पड़ेगा अगर तुम पाकिस्तान में अपने हकूक और पाकिस्तान की आवाम के हकूक की जो है वो पासदारी चाहते हो। ये नहीं हो सकता कि आधा तीतर और आधा बटेर, जब आपका दिल चाहे आप जमहूरियत, जब चाहे आप डिक्टेटरशिप की गोद में जाकर बैठ जाएं और जब चाहे आप किसी से मदद मांगकर किसी की हुकूमत कराते हैं। एक जमहूरी हुकूमत थी ना, तो उसको जमहूरी तरीके से ही खत्म होना चाहिए था। अगर जनरल बाजवा माइनस इमरान खान के खिलाफ किसी किस्म की तरीक़त एतमाद आती ना, तो शायद मैं यहां पर बैठ कर इस तरह ना बोल रहा होता, बल्कि मैं रिविजिट कर रहा होता उन कोताहियों को, उन गलतियों को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने की। लेकिन जब एक जमहूरियत के एक सेटअप के अंदर एक आमिर या फिर कोई इस्टेब्लिशमेंट का मोहरा आकर अपना खेल खेलता है ना, तो फिर आपको बोलना पड़ता है। व्यूअर्स, कुछ सवालात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस इकदाम के हवाले से कि क्या पीपल्स पार्टी जो जितने भी उनके कर्ता धर्ता हैं, क्या वो इतने ही मासूम थे कि उन्हें इल्म ही नहीं था कि मरदमशुमारी के नोटिफिकेशन के बाद हल्काबंदियां होंगी और इलेक्शन ताखीर का शिकार होगा। मुराद अली शाह साहब जो थे ना, जो पहले 90 रोज़ में इलेक्शन का विर्द करते रहे कि जनाब 90 रोज़ में इलेक्शन जो है वो होना बहुत ही ज़रूरी है, दिन रात आइन और कानून का हमें पाकिस्तान की आवाम को भाषण देते रहे। उन्हें क्या इस बात का इल्म नहीं था जब वो मुश्तरका मफादात कौंसिल में मरदमशुमारी के फैसले पर सबकी हाँ में हाँ मिला रहे थे कि हमने क्या करना है? उस वक्त इन्हें याद नहीं था कि इलेक्शन किस तरफ जा रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की आवाम को ना धोखा दे रहे हैं। इन्हें जिस लम्हे एस्टेब्लिशमेंट ने हाथ पकड़ाया ना, इन्होंने हाथ पकड़ लेना है। उन्होंने कहना है ठीक है जनाब, कोई बात नहीं। और ये भी कहेंगे व्हाट इलेक्शन, इसहाक डार साहब की तरह अगर 2-3 महीने आगे भी चले जाएंगे कोई क़यामत नहीं आएगी, क्योंकि अभी इनकी दाल नहीं गल रही। इस्टेब्लिशमेंट इन्हें लिफ्ट नहीं करा रही और इस्टेब्लिशमेंट खैर किसी को भी लिफ्ट नहीं करा रही। जिस दिन इस्टेब्लिशमेंट को ज़रूरत पड़ी ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, तो ये भागे भागे जाएंगे और फिर ये मुश्तरका मफादात कौंसिल 90 दिन, ये 90 दिन 390 दिन मैं आपको होते हुए दिखाऊंगा। और फिर व्यूअर्स, ये भी इंतहाई अहम सवाल है कि क्या तब, यानी इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अंदाज़ा नहीं था कि इलेक्शन ताख़ीर का शिकार होंगे अगर हमने मरदमशुमारी वाले मामले पर, हल्काबंदियों के मामले पर कौमी ये जो मुश्तरका मफादात कौंसिल है इसमें हाँ में हाँ मिला ली, तो क्या होगा? क्या तब उन्हें याद नहीं था कि ये आइन और कानून जब पंजाब और केपी के इंतखाबात का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया और इलेक्शन ताख़ीर का शिकार हुए, ये अचानक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऐसी कौन सी इनसिक्योरिटी नज़र आ रही है कि ये सुप्रीम कोर्ट जाने की बातें कर रहे हैं? ये मैंने आपको बता दिया कि इसमें इनका क्या फ़ायदा है और ये क्यों सिर्फ इशारे के इंतज़ार में हैं। ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पे प्रेशर डालना चाहते हैं, लेकिन इन्हें ये मालूम नहीं है कि भाई बाबुओं की हुकूमत आ गई है। और बाबुओं की हुकूमत जब आती है ना, वो किसी की मर्ज़ी से आती है और वो उन्हीं की मर्ज़ी से वापस जाती है। कोई जमहूरी निज़ाम, यहाँ पर आइन में एक रोल लिखा हुआ है असम्बली का, आपने उस असम्बली को जो सबसे सुप्रीम थी उसको नहीं तस्लीम किया। फिर उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो नज़र रख कर बैठी हुई है हमारे सिस्टम के ऊपर, आपने उसको नहीं माना, तो फिर बाबुओं के हुक्म के खिलाफ आप किस तरह जाएंगे? ये पाकिस्तान की आवाम का सवाल है आप लोगों से। इलेक्शन मुलतवी कराने पर चीफ जस्टिस ऑन बोर्ड हो सकते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ज़रिए, तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्यों नहीं है? ये भी एक बुनियादी सवाल है, क्योंकि मुलाकात हुई है जी इलेक्शन कमीशन की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, जिसके तनाजुर में ये सवाल मैंने आज के इस प्रोग्राम में शामिल किया। या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ दिखाने के लिए आइन और कानून की पासदारी का ड्रामा कर रही है। हम बड़े प्रोग्रेसिव हैं और आपको याद होगा कि इन्होंने रज़ा रब्बानी जैसे लोगों के साथ, यानी 2-4 और लोग थे, इन्होंने बाहर जाकर
واک آؤٹ کر کے کہا کہ ہم اس قانون سازی کا حصہ نہیں بن سکتے. ارے مزہ تو تب آتا نا کہ پوری پاکستان پیپلز پارٹی اٹھتی چلی جاتی. ہم پاکستان پیپلز پارٹی سے کیا گلا کریں, یہاں پر تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی خاموشی سے بیٹھے رہے اور انہیں بھی پتہ نہیں تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. عمران خان کو نا در و دیوار نے بھی دھوکہ دیا, اور عمران خان کے ساتھ سب سے بڑا ظلم یہ ہوا کہ وہ مخلص ہے, مخلص تھا, مخلص رہے گا پاکستان کے ساتھ, لیکن جو اس کے ساتھ لیفٹ رائٹ جو لوگ تھے نا وہ مخلص نہیں تھے. مجھے ان لوگوں پر تو وہ بہت دور کی بات ہے جو لوگ عمران خان کو تحریک انصاف کے جو کرتا دھرتا تھے, جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ تھی, چھوڑ کر چلی گئی. میں بہت سارے ایسے بچوں کو دیکھتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, وہ اس لیے جڑے ہوئے ہیں تاکہ ان کے نام ٹک ٹاک کے اوپر اکاؤنٹس میں ان کے فالوورز بڑھ جائیں. جب وہ کسی کو گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں تو وہ گالیاں وائرل ہو جائیں اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کہیں واہ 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 کیا کام کر دیا. یہ کوئی پاکستان کی خدمت نہیں ہو رہی. یہاں پر لوگ عمران خان کے ساتھ اس لیے جڑے تاکہ فائدہ حاصل کر سکیں, اس کے بیانیے کے ساتھ اس لیے جڑے کہ انہیں کوئی فائدہ مل سکے. عمران خان کو استعمال کیا گیا, اس کے نام کو استعمال کیا گیا. ہر اس شخص نے عمران خان کے نام کو استعمال کیا ہے جو اپنی شہرت کا بھوکا ہے یا پھر وہ چاہتا ہے کہ وہ کسی بڑے عہدے پر پہنچ جائے. سیکنڈ ٹیئر آف لیڈرشپ آف پاکستان تحریک انصاف نے جہاں استعمال کیا وہاں پر ٹک ٹاکرز نے استعمال کیا. وہاں پر بہت سارے سوشل میڈیا پر بہت سارے ایسے کریکٹرز ہیں جو عمران خان کو روز استعمال کرتے ہیں, لیکن آپ کو کوئی اصل جو حقائق ہے وہ نہیں بتاتا کہ آگے کیا ہوگا, آگے راستہ کیا ہے, حکومت کیا کر رہی ہے. نگران حکومت, یہ جو اس وقت کابینہ کی ایک لسٹ میرے سامنے پڑی ہوئی ہے, تقریباً کوئی 16, 18, 19 لوگ ہیں. ان کے پورٹ فولیوز یہ کہاں سے آئے, یہ بابو لوگ کون ہیں, اور ان کا بنیادی مقصد سسٹم انجیکٹ کرنے کا کیا ہے, کسی کو کسی کی ہسٹری کا کچھ معلوم نہیں ہے. ویورز میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پیپلز پارٹی کسی طور پر انتخابات کا 90 روز سے زائد التوا نہیں چاہتی. الیکشن میں 90 روز کا ذکر ہے, نئی حلقہ بندیوں کا نہیں. 2 ماہ میں یہ تمام باتیں جو ہیں کریم کنڈی صاحب کی طرف سے کی گئی. اور سوال یہ بھی ہے کہ کیا پیپلز پارٹی اب انتخابات کے معاملے پر پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہونے جا رہی ہے, چونکہ پی ٹی آئی نے سب سے پہلے اس ایشو پر سپریم کورٹ جانے کا اعلان کر دیا ہے. اور اب آپ دیکھیں وقت کا چکر, پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف تو خیر جا ہی رہی ہے, اور پیپلز پارٹی بھی جو درخواست لے کر جائے گی الیکشن کمیشن اور باقی لوگوں کے خلاف جس میں فریق بنایا جائے گا, اس میں دونوں لوگ جو ہیں جو ایک دوسرے کے دشمن ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں گے. میں اس لیے بار بار کہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو رجوع کرنا چاہیے, عمران خان کو آن بورڈ لیں اور عمران خان کی رہائی کے لیے مطالبہ رکھیں, کیونکہ اگر یہ سیاسی طور پر تنہا ہو گئے نا عمران خان کے ساتھ, وہ پاکستان کی عوام کا ووٹ بینک ہے, پیپلز پارٹی کے پلے گیا ہے. اگر پیپلز پارٹی تنہا ہو گئی تو شاید ان کے لیے ریوائیو کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. ہاں اسٹیبلشمنٹ چاہے تو سب کچھ ہوگا, لیکن اسٹیبلشمنٹ بھی ہمیشہ اپنے راستے جو ہے وہ کھلے رکھتی ہے. لیکن میں آج بھی کہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اپنے راہیں جو ہیں وہ کھولنی چاہیے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے, اور آواز بلند کریں ان لوگوں کو کے حوالے سے جن کو گرفتار کیا گیا, ان لوگوں کے حوالے سے جن کے ساتھ آپ بات کر سکتے ہیں. یہ اپنے لیے نہ کریں, پاکستان کے لیے کریں, جمہوریت کے لیے کریں, کیونکہ جو تیسری قوت ہے, جیسا بلاول نے کہا کہ تیسری قوت آنے کے لیے تیار ہے, تو بھائی ہوش کے ناخن لو اور جس حجرے میں بیٹھے ہو اس حجرے سے باہر نکلو, چونکہ وہ تیسری طاقت جو ہے نا وہ آ چکی ہے. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی انتخابات 90 روز میں کروانے اور نئی مردم شماری کے حوالے سے ایک اپنا اجلاس بلایا, اور پھر فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ ایک پٹیشن دائر جو ہے وہ شاید غالباً انہوں نے کی بھی ہوئی ہے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان تاریخ کب لگتی ہے یہ ایک بنیادی سوال ہے. چیف جسٹس عمر بندیال صاحب جو ہیں آخری 30 دن کے اندر کتنی اہمیت اختیار کرنے جا رہے ہیں یہ بھی ہمیں دیکھنا ہوگا, کیونکہ ان کی ملاقات ہوئی ہے اور پھر وہاں پر پوچھا گیا کہ انتخابات ہوں گے نہیں ہوں گے, چونکہ انہوں نے اپنے جانے سے پہلے اپنے جتنے بھی معاملات ہیں وہ کلیئر کرنے ہیں, اور جتنی بھی جو کیسز ہیں یقیناً ان کیسز کو ختم کر کے جو ہیں وہ جائیں گے. اور یہ بھی ایک انتہائی اہم سوال ہے, اس کا آپ جواب بھی دیجیے گا, کیا پاکستان پیپلز پارٹی کو اور تحریک انصاف کو یہ جو الیکشن کا التوا والا معاملہ ہے کیا قریب لا سکتا ہے, اور کیا پیپلز پارٹی کو نگران کابینہ کی حیت اور شکل دیکھ کر یہ یقین ہو گیا ہے کہ یہ 90 دنوں والی کابینہ نہیں ہے, اور ان الیکشن کمیشن کا یہ جو بیان سامنے آیا اس کے بعد جو چیزیں ہیں
وہ ڈیلنگ ٹیکٹکس کے طور پہ استعمال کی جائیں گی اور انتخابات جو ہیں وہ ملتوی ہو جائیں گے. اور پھر پی ٹی آئی کا ایک مشترکہ اعلامیہ بھی سامنے آیا. انہوں نے بھی اعلان کیا ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کے خلاف جو ہے وہ عدالت جائیں گے. ویورز یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیں. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اور جو سوالات ہم نے آپ کے سامنے, میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ جو آپ کے سوالات ہوتے ہیں کچھ میرے ذہن میں ہوتے ہیں, اس کی بنیاد پر ہم پروگرام جو ہے اسے ترتیب دیں. ان سوالوں کے جواب آپ بھی اپنے کمنٹس کی شکل میں دے سکتے ہیں, اور اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو اسے ضرور میرے تک بھیجیے گا. انشاءاللہ اس کا ضرور جو ہے وہ شامل بھی کریں گے اپنے اگلی نشست کے اندر. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.